बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। आज हम सबक नंबर 7 मुकम्मल करेंगे, बाब नंबर 3 से, जो कि हुकूमत और रियासत है। इसको आप स्टेट एंड गवर्नमेंट भी कह सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज आप इस काबिल हो जाएंगे कि इस सबक के आखिर में आप ये बात बता सकेंगे कि जमहूरी निज़ाम में सियासी जमातों के अफ़ाल बयान आप कर सकेंगे। आज एक सरगर्मी से आगाज करते हैं इसका। तो ये सरगर्मी आपकी किताब में ही दी गई है। आपने करना क्या है कि टीचर जो हैं वो क्लास में आम इंतखाबात जो हैं उनका इनेकाद करवाएंगी। उन तलबा से अपना नाम जमा करवाने के लिए कहें जो क्लास का नुमाइंदा बनना चाहते हैं। उम्मीदवार तलबा से मुतालबा करें कि वो अपना लाहे अमल पेश करें जिसकी बुनियाद पर वो इंतखाबात में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। इस सरगर्मी के बाद बाकी तलबा से कहें कि वो जिस उम्मीदवार को मुंतखब करना चाहते हैं उसे वोट दें। तो क्लास मॉनिटर के लिए या प्रीफेक्ट के लिए जो है रिप्रेजेंटेटिव भी इसको कहा जा सकता है। टीचर जो है वो क्लास में इंतखाबात का जो है वो इनेकाद करवाएं। आपने क्या करना है कि बच्चों से कहें कि वो अपने नाम दें, जो बच्चे जो हैं वो क्लास मॉनिटर बनना चाहते हैं या रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहते हैं। उसके बाद टीचर बच्चों को ब्रीफ करें, जो बच्चे हिस्सा लेना चाह रहे हैं इस सरगर्मी में, उनसे कहें कि वो अपना लायहा अमल तैयार करें कि वो किस तरीके से, जब अगर उनको प्रीफेक्ट बना दिया जाए या मॉनिटर बना दिया जाए तो वो क्या करेंगे अपनी क्लास के बच्चों के लिए। ठीक है, जब तमाम बच्चे अपना लाया अमल बता चुके होंगे तो उसके बाद क्लास में वोटिंग का आगाज करवाइएगा और फिर तमाम तलबा जो हैं वो अपनी पसंद के उम्मीदवार को वोट डालेंगे और आखिर में जिसके पास सबसे ज्यादा वोट आएंगे उसको जो है वो आप क्लास का रिप्रेजेंटेटिव या मॉनिटर जो है वो सेलेक्ट करेंगे। तो लायहा अमल आप किस तरीके से बना सकते हैं कि आपके मंसूबा बंदी में या लायहा अमल में क्या चीज होनी चाहिए कि जब आप प्रीफेक्ट बन जाएंगे तो आप अपने साथियों के मसाइल सुनेंगे, आप अपने साथियों के मसाइल सुनकर उनकी सहूलत करेंगे। इसके अलावा तमाम तलबा के दरमियान फासला जो है वो ख़त्म किया जाएगा। ग्रुप की सरगर्मियों को तरतीब दें, अंदरूनी और बैरूनी। इसके अलावा जो भी बच्चा प्रीफेक्ट बनना चाहता है वो इस बात को यकीनी बनाए कि आप में से हर एक क्लास की बेहतरी में अपना किरदार अदा कर सकेगा। तो प्यारे बच्चों, लायहा अमल में बच्चों को ये पता होना चाहिए कि वो क्या करना चाहते हैं अपनी क्लास के लिए, बेहतरी के लिए। एक तो आपस में जो बच्चों के दरमियान लड़ाई झगड़ा है उसको ख़त्म करें। आप एक ग्रुप की तरह जो है काम करवाएं अपनी क्लास के बच्चों से। इसके अलावा आपको चाहिए कि आप बच्चों की मसाइल सुने और टीचर तक पहुंचाएं, क्योंकि जो बच्चा आपके क्लास का मॉनिटर बनेगा वो एक तरह से एक पुल का काम करेगा टीचर के दरमियान और बच्चों के दरमियान में। तो वो फिर बच्चों के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं वो टीचर तक पहुंचाएगा और जो टीचर कहना चाहती हैं वो प्रीफेक्ट के जरिए बच्चों तक मुंतकिल करवा सकती हैं अपनी बात। तो इस तरीके से आप अपनी मर्जी का लाया अमल तैयार करें, वीडियो को पॉज करें और ये सरगर्मी अपनी क्लास में मुकम्मल करें। उम्मीद है तमाम बच्चों ने ये सरगर्मी मुकम्मल की होगी और अब तक तो आप अपनी क्लास का रिप्रेजेंटेटिव भी चुन चुके होंगे। तो जो भी बच्चे को चुना गया है उसको बहुत बहुत मुबारकबाद हो और अब आपने बेहतरीन तरीके से अपनी क्लास को संभालना है क्योंकि आप इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चले आए अब कबलस पढ़ाई सवालात की जानिब बढ़ते हैं। आपने अपने वालदैन से मुख्तलिफ सियासी जमातों के नाम सुने होंगे। आपके वालदैन किस सियासी जमात की हिमायत करते हैं? ये बड़ा आसान सा सवाल है क्योंकि तमाम बच्चे टीवी भी देखते हैं और अक्सर जो है वो वोट भी कास्ट करने का सुन रहे होते हैं, सियासी गर्मा गर्मी भी हो रही होती है। तो अक्सर वालदैन घर में बात करते हैं कि मैं नहीं इस पार्टी को वोट देना चाहता हूँ, मुझे फलाना जो शख्स है सियासी वो बहुत ज़्यादा पसंद है, पॉलिटिशियन बहुत पसंद है। तो आपके वालदैन जो है वो किस सियासी जमात को सपोर्ट करते हैं? शाबाश। चले आए अब हम अगली जानिब बढ़ते हैं। अब अपनी किताब में आप सबक खोलें, सियासी जमातें हुकूमतों का बाहमी इन्हिसार। उम्मीद है तमाम बच्चे सफ़ा खोल चुके हैं। चले आए अब इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। सियासी जमातें हुकूमतों का बाहमी इन्हिसार, पॉलिटिकल पार्टीज इंटरडिपेंडेंस ऑफ गवर्नमेंट, यानी कि हुकूमत का जो इन्हिसार है वो पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर होता है और पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं ये इन्हिसार करती हैं गवर्नमेंट में, यानी कि ये आपस में इनका जो है वो बाहमी इन्हिसार होता है, इंटरडिपेंडेंट है ये। सियासी जमातें दरअसल क्या चीज़ है? पॉलिटिकल पार्टीज यानी कि सियासी जमातें किसी भी जमहूरी निज़ाम का ज़रूरी अंसर होती हैं। इनका काम हुकूमत और अवाम के दरमियान रवाबत फराहम करना है। सियासी जमातें लोगों की मुश्किलात और ज़रूरियात मुताबिक अपना मंशूर तैयार करती हैं। सियासी जमातें अपने उम्मीदवार का इंतखाब आम लोगों में से करती हैं। आवाम वोट देती है और अपनी पसंद के उम्मीदवार का इंतखाब करती है।
کہ جس سیاسی جماعت کے امیدوار بڑی تعداد میں نشستیں حاصل کرتے ہیں وہ جماعت حکومت بناتی ہے. یہ حکومت نہ صرف قانون کی حکمرانی کا نفاذ کرتی ہے. تو پیارے بچوں، دراصل سیاسی جماعتیں کیا ہوتی ہیں؟ سیاسی جماعتیں ہمارے میں سے ہی، آپ عام لوگوں میں سے ہی کچھ لوگ جو ہیں ان کو چنتی ہے اور ان کو اس جگہ کا ریپریزنٹیٹیو بنا دیتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جس ریپریزنٹیٹیو کو یا جس سیاسی جماعت جو ہے اس کو سب سے زیادہ ووٹ ڈلتے ہیں، جس کے امیدوار سب سے زیادہ سیٹیں جیتتے ہیں، فار ایگزامپل لاہور، آپ کے ارد گرد کے اور جتنے بھی شہر ہیں، وہاں سے تمام جو ایک سیاسی جماعت ہے جو ہے وہ سب سے زیادہ سیٹیں جو ہیں وہ جیت لیتی ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ جو سیاسی جماعت ہے وہ اپنی حکومت بناتی ہے. اور اصل میں کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک ایسا لائحہ عمل تیار کرتے ہیں، کیونکہ آپ میں سے ہی یہ لوگ چنے جاتے ہیں تو ان کو عوام کی تکالیف کا اور ان کے جو جتنے بھی پرابلمز ہیں ان کے بارے میں پتہ ہوتا ہے، اور اسی لحاظ سے وہ اپنا لائحہ عمل تیار کر کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں کہ اگر مجھے چنو گے تو میں آپ کے لیے یہ جو آپ کے مسائل ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی ختم کروں گا. تو اس طریقے سے لائحہ عمل تیار ہوتا ہے اور اس طریقے سے ووٹ کاسٹ کیے جاتے ہیں اور پھر حکومت بنتی ہے. باقی سیاسی جماعتیں جو کم نشستیں حاصل کرتی ہیں وہ اپوزیشن کہلاتی ہیں. اپوزیشن جماعتوں کا مقصد حکمران جماعت کی پالیسیوں اور حکومتی نظام پر نظر رکھنا اور ان کی حکومتی پالیسیوں کی خلافت کرنا ہے جو عوام کے حق میں نہ ہو. تو پیارے بچوں، اب ایک جماعت جو ہے اس نے سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کر لی اور وہ جیت گئی، اس نے حکومت بنا لی. اب جو ہے اس جماعت کی حکومت ہے ملک میں. جو جماعتیں نہیں جیتیں گی اور ان کو کم ووٹ ملے تھے وہ اپوزیشن کہلائیں گی. وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گی اور وہ جتنے بھی حکومت کے ایسے کام ہیں جو کہ عوام کے حق میں نہیں ہے وہ ان کی خلاف ورزی کریں گے، اور اس طریقے سے ایک چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ قائم رہتا ہے. کوئی ایسا ہے جو کہ حکومت کو بھی ٹوک سکتا ہے کہ آپ یہ کام غلط کریں اور یہ ملک اور عوام کے حق میں نہیں ہے. تو اس طریقے سے ایک چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ برقرار رہتا ہے. تو پیارے بچوں، آج ہم نے کیا پڑھا؟ آج ہم نے سیاسی جماعتوں کے بارے میں پڑھا کہ سیاسی جماعتیں عوام اور حکومت کے درمیان روابط فراہم کرتی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے عوام، حکومت اور سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ تمام آپس میں انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں، یعنی کہ ان کا باہمی انحصار ہے ایک دوسرے پر. تو پیارے بچوں، مشق کے لیے آپ یہ ورک شیٹ ڈاؤن لوڈ کریں گے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے، یا آپ اس کو پرنٹ فارم میں اپنی ٹیچر سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. پاکستان کی کسی بھی سیاسی جماعت کو منتخب کریں جس سے حکومت میں کام کیا ہو. ہمارے ملک کی ترقی میں ان کے تعاون کو تلاش کریں، ان کے تعاون کو درج کریں اور اس سے ملک کو کیسے فائدہ ہوا، کم از کم 5 باتیں جو ہیں آپ نے لکھنی ہیں. کوئی بھی ایسی سیاسی پارٹی جو آپ کو پسند ہو اور اس نے حکومت بھی پاکستان پر کی ہو، یعنی کہ اس نے گورنمنٹ بنائی ہو پاکستان میں، آپ نے اس کی کوئی سی ایسی 5 چیزیں لکھنی ہے جس نے پاکستان کی ترقی کے اندر جو ہے وہ تعاون کیا ہو. آپ اپنی مرضی کی کسی بھی سیاسی جماعت کے بارے میں لکھ سکتے ہیں. تو ویڈیو کو پاز کریں اور لکھیں. امید ہے تمام بچوں نے یہ ورک شیٹ جو ہے وہ مکمل کر لی. جس طرح کہ سڑکیں بنانا، ہسپتال بنانا اور ترقی یافتہ کام کرنا، انٹرنیشنلی جو ہے پاکستان کو ریکگنائز کروانا، یہ کچھ ایسی باتیں ہیں جن کے اوپر اکثر سیاسی جماعتوں کا فوکس ہوتا ہے. پیارے بچوں، آج آپ نے گھر کے کام سے تجزیہ نمبر 3 کا کام مکمل کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنے والدین سے پوچھنا ہے کہ وہ کس سیاسی جماعت کی حمایت کرتے ہیں اور کیوں کرتے ہیں. جواب غور سے سنیں اور اپنی کاپی میں لکھیں. اگلے روز ہر طالب علم اپنے جواب جماعت میں پڑھ کر سنائے گا. تو آپ نے بچوں کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے والدین سے بات کرنی ہے کہ وہ کون سی سیاسی جماعت جو ہے اس کو پسند کرتے ہیں یا اس کی حمایت کرتے ہیں، کیوں حمایت کرتے ہیں یہ وجہ جانیے گا، اور پھر آپ نے اس کے اوپر ایک چھوٹا سا پیراگراف اپنی کاپی میں لکھنا ہے. اگلے دن آ کے ٹیچر نے سب سے پہلے بچوں سے کہنا ہے کہ وہ پیراگراف کلاس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں. اس کے علاوہ آپ نے سوال نمبر 8 مشق نمبر 2 سے بھی اپنی کاپی میں مکمل کرنا ہے. انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم پاکستان میں وفاقی، صوبائی اور مقامی حکومتوں کے باہمی انحصار کے بارے میں بات کریں گے. تب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.